सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। मेरी बात को बहुत तवज्जो से सुनना। बात मेरी भी नहीं है बल्कि ये बात तो अल्लाह उसके रसूल की है, बात तो अल्लाह वालों की है। काबे अहबार से सैयदना फारूक आजम फरमा रहे हैं, ए काब, मैदान महशर के अहवाल बयान करो, क़यामत के दिन के हालात बयान करो। जब इंसान से उसके अमाल के बारे में पूछा जाएगा, इंसान से उसके बारे में सवाल किया जाएगा, उसकी ज़िंदगी के बारे में पूछा जाएगा, उसके रात और दिन के बारे में पूछा जाएगा, तो कैसे हालात होंगे। हज़रत काबे अहबार कहते हैं, अमीरुल मोमिनीन, क़यामत के दिन हाल ये होगा, क़यामत के दिन की कैफियत ये होगी। अल्लाह अकबर। हज़रत काबे अहबार कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरिश्तों को हुक्म देगा कि जाओ जहन्नम के मुंह में लगाम डालकर जहन्नम को खींच करके लाओ, जहन्नम को। अल्लाह अकबर। क़यामत के दिन जब लाया जा रहा होगा तो काबे अहबार कहते हैं कि अल्लाह अल्लाह, जब जहन्नम के मुंह में लगाम देकर फरिश्ते जहन्नम को खींच करके ला रहे होंगे तो 70,000 लगामें होगी और हर 70,000 लगाम में से एक लगाम को 70,000 फरिश्ते पकड़ करके खींच करके ला रहे होंगे। जब पहली मर्तबा जब जहन्नम की आग की शरारें उठ रही होगी, जहन्नम की आग की शरारें उठ रही होगी क़यामत के दिन, अभी हिसाब किताब शुरू नहीं हुआ है, हिसाब किताब से पहले ये सारे मनाजिर दिखाए जा रहे होंगे ताकि लोगों को अपनी हैसियत पता चल जाए, ताकि लोगों को अपनी औकात पता चल जाए। आज हाल ये है, फज्र की नमाज में सोते पड़े रहते हैं और कहते हैं हम जन्नत में जाएंगे, ज़ोहर और असर काम के अंदर हम छोड़ देते हैं और सोचते हैं हम जन्नत में जाएंगे। मेरी बहनों, जन्नत इतना आसान नहीं है, जन्नत खेल तमाशा नहीं है। अल्लाह अकबर। मुसलमान बनो, सच्चे मुसलमान बनो, आखिरत की का ख्याल करो और सच्चे दिल से आखिरत का ख्याल करो। ये क्या है कि गीबत के लिए वक्त है, तिलावत के लिए वक्त नहीं। क्या है, अजनबी मर्दों से बेबाकी के साथ औरतें गुफ्तगू कर रही हैं, उन्हें ख्याल नहीं है कि अल्लाह देख रहा है। खुदा की गैरत को चैलेंज करने वाली खवातीन सुन लो, अल्लाह के अजाब को बर्दाश्त करने की किसी में ताकत नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का अजाब कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता। कहां है वो कौम की बेटियां जो फिल्मों के अंदर अदाकार और अदाकाराओं को नाजायज और हराम ताल्लुकात कायम करते देखकर वो भी उसी रास्ते पे जा रही है। सुन लो, वो आवारा लड़कियां जो फिल्म में अदाकारियां करती है, तुम उनकी तरह नहीं हो। उनका जहान और है, तुम्हारा जहान और है। कौवे और उकाब में बराबरी नहीं है। कौवे अलग है, उकाब अलग है। उनको अल्लाह ने कलमे से महरूम रखा और तुम्हें अल्लाह ने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की गुलामी अता की है। इसका ख्याल करो, इसके हवाले से गौर करो। काबे अहबार कहते हैं, सैयदना काबे अहबार कहते हैं, अमीरुल मोमिनीन, जब जहन्नम के मुंह में 70,000 लगामें डालकर जहन्नम को फरिश्ते खींच करके लाएंगे तो उसकी शरारें जब लोग उड़ते हुए देखेंगे तो लोगों के सीने में जो दिल होगा वो उड़ करके उनके हलक में आ जाएगा। क़यामत के दिन लोगों के सीने में जो दिल है वो दिल हलक में आके अटक जाएगा। जरा गौर करें, रोटी का लुकमा अगर हलक में अटके तो क्या कैफियत होती है। जब इंसान का दिल उसके हलक में अटकेगा उस वक्त क्या कैफियत होगी। और मेरी बहनों, अभी तो मैं नमाजी रोजेदार की बात भी नहीं करता, बल्कि काबे अहबार कहते हैं, अमीरुल मोमिनीन, जब दूसरी मर्तबा जहन्नम की आग की शरारें उठेगी तो लोगों की चीखें बुलंद होगी और जब तीसरी मर्तबा जहन्नम की आग की शरारें बुलंद होगी उस वक्त की कैफियत ये होगी कि सब लोग आओ फुगा करेंगे, नफ्सी नफ्सी करेंगे, रब्बे नफ्सी नफ्सी, रब्बे नफ्सी नफ्सी, ऐ मेरे रब मेरी जान मेरी जान मेरी जान। अब जरा दिल के कानों से सुनो,
बिस्तर में फजर तर्क करने वालों की बात नहीं, अल्लाह अकबर, ज़कात चुराने वालों की बात नहीं, पतली और बारीक लिबास कपड़े पहनने वाली औरतों की बात नहीं, बेनमाजियों की बात नहीं, रोजे तर्क करने वालों की बात नहीं, फिल्में और सीरियल देखने वालों की बात नहीं। अब मेरी बहनों, दिल थाम करके उनका जिक्र सुनो। अगर ये हदीस में ना आता तो बयान करने की मेरे अंदर हिम्मत ना थी। हजरत सैयदना काबे आबार फरमाते हैं अमीरुल मोमिनीन फारूक आजम से, सैयदना उमर इब्ने खत्ताब से, वो फारूक आजम जिनको रसूलुल्लाह ने जन्नत की बशारतें दी थी, फारूक आजम से कहते हैं अमीरुल मोमिनीन, जब तीसरी मर्तबा जहन्नम के शरारे बुलंद होंगे तो उस वक्त हाल ये होगा कि हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह जैसा पैगंबर अपने घुटने जमीन पर रख देगा। अल्लाह अकबर, इब्राहिम खलीलुल्लाह अपने घुटनों को जमीन पर रखकर अल्लाह से अर्ज करेंगे, ए अल्लाह, तूने मुझे मकाम खुल्लत अता की थी, तूने मुझे अपना खलील बनाया था, मौला आज इब्राहिम अपने लिए अमान चाहता है। आज तेरे गजब का हाल ये है कि इब्राहिम को आज कुछ नहीं चाहिए, आज इब्राहिम अपने लिए अमान मांगता है। मौला मैं किसी के लिए कुछ नहीं मांगता, मुझे अमान अता कर दे। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, आप आखिरत को और हम समझते क्या है? हमने तो शायरों से सुनकर, नाविलें पढ़कर ये समझा इधर आखिरत कायम होगी और उधर हुक्म होगा कि सबको जन्नत में दाखिल कर दो। मेरी बहनों ऐसा नहीं है। हालांकि मेरा अकीदा ये है, मैं इसका मुनकिर नहीं हूं। एक मैं क्या, मेरे इस यहाँ की हकीकत कितनी, मुझसे 100 लाख को काफी है। इशारा तेरा, लेकिन अभी वो जलवा नुमाई वो नहीं होगी। ये उससे पहले का मंजर है, ये उससे पहले के हालात है। इब्राहिम खलीलुल्लाह जैसे पैगंबर अल्लाह से करेंगे, मौला आज मैं किसी के लिए कुछ नहीं मांगता, मुझे तू अमान अता कर दे। मेरी बहनों ये बताओ ना, उस दिन के लिए हमने क्या तैयारी की है? उस दिन के लिए हमने कौन सा अमल भेजा है? क्या इब्राहिम खलील के पास कोई नेकी की कमी है? इब्राहिम खलील के पास कोई इबादतों की कमी है? अल्लाह अकबर, अगर जो जानते वो जानते हैं, जो नहीं जानते उन्हें मालूम होना चाहिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस नमाजी का नाम है जिसकी नमाजों पर कुरान नाज करता है। इब्राहिम खलीलुल्लाह उस हस्ती का नाम है जिसने मस्जिद सिर्फ नहीं बनाई बल्कि जिसने काबतुल्लाह बनाया। इब्राहिम अल्लाह के वो बंदे हैं जिनको कुरान ने अव्वाब कहा है, जिसने अल्लाह के हुक्म पर अपनी बीवी को और अपने दूध पीते बच्चे को वादी गैर ज़ी ज़रा में छोड़ा है। इब्राहिम उस हस्ती का नाम है जिसने अपने बेटे को अल्लाह की मोहब्बत में गर्दन पे छुरी रखी है। इतनी कुर्बानी देने वाली हस्तियां, क़यामत के दिन उनका हाल ये है, उनकी शान ये है कि वो घुटने जमीन पे रख के कहेंगे अल्लाह हमें अमान अता कर। मैं सोचता हूँ या अल्लाह, मासूम घुटने जमीन पे रख के कहेंगे हमें अमान अता कर। उन लड़कियों का क्या हाल होगा जो लड़कों से फोन पे लंबी लंबी गुफ्तगू करके जिना के प्लानिंग बना रही होगी। अल्लाह अकबर, उन बेटियों का क्या हाल होगा जो भागने की तरकीबें कर रही होगी। उन कौम की बच्चियों का क्या हाल होगा। अल्लाह अकबर, जो किसी के साथ शादी करने के लिए मजहब तक छोड़ने का प्लान बना रही होगी, उनका क्या अंजाम होगा। ये दुनिया ही सब कुछ है, ये दुनिया ही सब कुछ है। मुझे बताओ मेरी बहनों, जिनके लिए ताजमहल बने हैं उनकी कब्रों पर कोई फातिहा पढ़ने वाला नहीं, उनकी कब्रों में कोई फातिहा पढ़ने वाला नहीं। शाहजहां जैसों की बीबियां कहलाने वालियां, आज उनका कोई नाम लेने वाला नहीं। बताओ तो सही, आपके ये दक्कन के इलाके में देख लो, वो बड़ी बड़ी रानियां कहां चली गई, वो बड़ी बड़ी अल्लाह अकबर मलकाएं, उनकी कब्रें कहां चली गई, कहां है उनका नाम, क्या है उनका निशान। अगर उनके मज़ारात पर गुंबद भी बने हैं तो चिड़िया उन पर बीट कर रही है, कोई उनको भी पूछने वाला नहीं है। लेकिन ये बात तुम्हें याद रखना चाहिए, औरों के गुंबदों पर चिड़िया बीट कर रही है और बंदा नवाज के आस्ताने पर इतनी भीड़ है कि अल्लाह अकबर मंगतों का तांता लगा हुआ है। फर्क क्या है, जिन्होंने आखिरत को भुला दिया उनको दुनिया ने भुला दिया, जिन्होंने आखिरत को याद रखा अल्लाह रब्बुल
रब्बुल इज्जत ने उनकी मोहब्बतें दिलों के अंदर ऐसे पैदा कर दी है कि जमीन के ऊपर थे तो भी इज्जत से थे, जमीन के अंदर है तो भी उनके नाम के डंके बज रहे हैं। ऐ खातून जन्नत की कनीज़ो, आओ आखिरत की कुछ तैयारी कर लें, ये दुनिया ही सब कुछ नहीं है। मैं अपनी बात को आगे बढ़ाऊं कि ये दर्द है, ये फिक्र है। अल्लाह अकबर। ऐ खातून जन्नत की कनीज़ो, इब्राहिम खलीलुल्लाह जैसे पैगंबर के बारे में है, घुटने जमीन पे रख करके कहेंगे अल्लाह कहाँ। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम कोई मामूली हस्ती नहीं, अबुल अंबिया, नबियों के बाप है, अबुल अंबिया है, हमारे रसूलुल्लाह के, हमारे आका के भी ये रिश्ते में दादा होते, जद्दी अंबिया है ये। अल्लाह अकबर। ये हाल किससे कहें, ये हाल किससे कहें, कौन सुने, कौन एहसास करे। काश मेरी कौम के लिए हिदायत और निजात के लिए तो इतनी बात काफी होती कि इसी को सुन करके आखिरत की तैयारियों में लग जाते। मैं ये नहीं कहता खाने ना खाओ, ये नहीं कहता कपड़े ना पहनो अच्छे, ये नहीं कहता सवारियों पे ना घूमो, सब करो, सब करो मगर अल्लाह को मत भूलो, सब करो मगर आखिरत को ना भूलो। काबे अहबार इसी पे बस नहीं करते। हजरत काब कहते हैं अमीरुल मोमिनीन, जब ये सुना ना फारूक आजम ने रो पड़े, फारूक आजम रो पड़े। अमीरुल मोमिनीन इसी पे बस नहीं, इब्राहिम खलीलुल्लाह की ये शान होगी, मूसा कलीमुल्लाह भी यही कर रहे। हजरत मूसा भी अपने घुटनों को जमीन पे रखकर कहेंगे अल्लाह, ऐ मेरे अल्लाह, तूने मुझे कलीम बनाया, मिन जानिबि तूरिल अयमन व क़र्रबनाहु नजिया, तूर के दाईं तरफ आ मूसा, ताकि तुझसे प्यार की बात करें, सरगोशी करें। ऐसा कलीम मूसा कलीमुल्लाह, जिनके लिए रस्ते दरिया में पैदा कर दिए गए, जिनके आसा से पत्थरों में से पानी निकले, जिनकी बड़ी शान यदे बैजा दिया, फिरौन जैसे सरकश को डुबो दिया उनके लिए। अल्लाह अकबर। वो मूसा कलीम भी घुटने जमीन पे रख के कहेंगे अल्लाह आज मूसा को कुछ नहीं चाहिए, तूने मुझे अपना कलीम बनाया, मेरे साथ बातें की, कलाम किया, मैंने तेरा कलाम सुना, तुझसे कलाम किया। मौला आज मूसा किसी के लिए कुछ नहीं मांगता, आज मूसा को अमान अता कर दे। अगर कोई 5 वक्त की नमाज पढ़ के घमंड में हो कि मैं जन्नत में जाऊंगा, जो नहीं करते उनका तो हाल ही कुछ नहीं है, लेकिन जो करते हैं उनको भी चाहिए कि क्या मूसा अलैहिस्सलाम जैसी कोई नमाज पढ़ सकता है, कोई इबादत कर सकता है। ये मूसा कलीमुल्लाह वो है, आका फरमाते हैं मैं शबे मेराज जब मूसा की कब्र के करीब से गुजरा तो मैंने कब्र में मूसा को नमाज पढ़ते देखा। जो कब्र में भी नमाज पढ़े उसे मूसा कलीमुल्लाह कहते हैं। वो उनकी ये शान होगी क़यामत में कि वो घुटने जमीन पे रख कर कहेंगे अल्लाह आज तू मुझे अमान दे दे, मैं किसी के लिए कुछ नहीं मांगता। आपसे पूछता हूँ मेरी बहनों, ये बताओ कि मूसा कलीमुल्लाह जिन्होंने अल्लाह का कलाम सुना उनकी ये शान होगी कि मैं कुछ नहीं मांगता, आज मुझे अमान दे दे। जो कानों में ईयरफोन लगाकर गाने सुनेंगे उनका क्या हाल होगा? जो कानों में ईयरफोन लगा के गाने सुने, रातों को इंटरनेट पे गंदी फिल्में देखें, इसलिए कि लड़के ही आजकल ये नहीं कर रहे, औरतें भी गुनाहों में पीछे नहीं है। ऐ खातून जन्नत की कनीदो, हो सके तो रो लो, अल्लाह को मना लो, अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा लो। आज से पहले जो कुछ किया है उससे अल्लाह की बारगाह में तौबा कर लो। मुझे नहीं पता मौत की आखिरी हिचकी हमारी कब निकलेगी, कयामत जब आएगी आएगी, उसकी कयामत तो उसी दिन आ गई जिस दिन उसकी मौत हो गई। हमारी जिस दिन मौत भी उसी दिन हमारी कयामत आ गई, क्योंकि अब हम कयामत की तैयारी उसके बाद नहीं कर सकते। कयामत आएगी, जरूर आएगी। क्या बेबाकियां हैं आजकल की औरतें, वलीमे में खुशबू लगाकर चली, शादियों में खुशबू लगाकर चली, बेनकाब और बेहिजाब चली। जो नकाब और हिजाब में है उनके भी सिर्फ चेहरे हिजाब में है, दिलों के अंदर वो नहीं जो खशियत होनी चाहिए। हम तो लोगों से कहते हैं 5-5, 6-6 हजार के कीमती बुर्के पहनकर कौम की बेटियां इज्जत की हिफाजत नहीं कर पा रही है। सैयदा फातिमा तो ज़हरा ने तो 17 पेवनों वाली चादर ओढ़ करके जो इज्जत को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया था, आज 15-17 हजार के बुर्के भी वो तहफ़्फ़ुज़ नहीं फराहम कर रहे इज्जत को। इज्जतें नीलाम हो रही है, अफेयर फैशन बन चुके हैं, लड़का लड़की के नाजायज ताल्लुकात फैशन बन चुके हैं। आज फख्र से एक सहेली दूसरी सहेली को कहती है कि मेरा तो फलां से ताल्लुक है, मेरा तो फलां से, बल्कि बड़ी माजरत के साथ ये कहने में हमें शर्म आती है, लेकिन कहें तो ना कहें तो किससे कहें। चुप रहे तो रहा नहीं जाता, कुछ कहे तो कहा नहीं जाता।
کہیں کس سے، لیکن یہ محفلیں اسی لیے ہوتی ہیں، یہ محفلیں بھیڑ بتانے کے لیے نہیں ہوتی، نہ یہ سیاسی جلسہ ہے کہ یہاں ووٹ مانگی جائے، نہ یہاں کوئی جو ہے وہ دنیا داروں کی محفلیں کہ نوٹ مانگی جائے، یہ ووٹ اور نوٹ کی محفلیں نہیں، یہ دلوں کے بدلنے کی محفل ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، آج ہر شریف باپ کے دل میں اتنی بے چینی ہے کہ بیٹی کو رشتہ آتا ہے تو باپ بیٹی سے بیوی سے کہتا ہے ذرا پوچھ لینا کہ ہم رشتہ طے کرنے جا رہے ہیں، اگر ہاں کہے تو ٹھیک ہے، کہیں نہیں تو پوچھ لینا کہیں دیکھ کر تو نہیں رکھا۔ یہ صورتحال ہے، یہ صورتحال ہے، موت سے بدترین حالات سے ہم گزر رہے ہیں، کس کرب کے حالات سے شریف لوگ گزر رہے ہیں اس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا۔ اور اس میں سب سے بڑا رول اگر کسی نے ادا کیا ہے وہ فلمیں ہیں، سیریلیں ہیں، موبائل ہے، سوشل میڈیا ہے، اس کا غلط استعمال یقیناً دوسری قومیں اس کو محسوس کرے نہ کرے، دیکھو یہ جو ہماری باتیں ہیں اس کو دیندار لوگ محسوس کر سکتے ہیں، اس کو شریف لوگ محسوس کر سکتے ہیں، اس کو آخرت پر ایمان والے لوگ محسوس کر سکتے ہیں۔ دنیا تو مذاق اڑائے گی، کہے گی دیکھو ارے کوئی لڑکی اپنے لیے ڈھونڈ لے تو اچھی بات ہے، یہ مولوی رونا کیوں روتے ہیں کہ لڑکیاں ڈھونڈ رہی؟ سن لو، وہ اور قومیں جہاں بیٹیاں اپنا رشتہ خود ڈھونڈتی ہے، ہمارے یہاں بیٹیوں کو یہ اجازت نہیں دی گئی ہے۔ ہمارے مذہب کا ایک تقدس ہے، ڈھونڈتے ماں باپ ہیں، ڈھونڈتے بڑے ہیں، ڈھونڈتے رشتے دار ہیں، لیکن بیٹی ہی کی اجازت سے سب معاملات طے ہوتے ہیں۔ ہماری بیٹیاں خود نہیں نکلتی بکری اور بھیڑوں کی طرح خود سے اپنے لیے کوئی ساتھی تلاش کرنے کے لیے، ساتھی بڑے تلاش کرتے ہیں لیکن فیصلہ بیٹی کی مرضی پر ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو عرض یہ کر رہا تھا میری بہنوں، آخرت بڑی بھیانک چیز ہے، حقیقت ہے، تلخ حقیقت ہے، لیکن اس کے مناظر بڑے بھیانک ہیں۔ موسیٰ کلیم اللہ جیسی ہستی۔ اور ایک بات آپ سے اور عرض کروں، حضرت سیدنا کعب احبار کہتے ہیں امیر المومنین اے فاروق اعظم سنیں، اے قوم کی بیٹیاں سنیں، جو کسی کی ڈانٹ پر چیخ چیخ کر روتی ہے، جو کسی کی ڈانٹ پر چہرہ اتار لیتی ہیں، یعنی خواتین کی کمزوری اتنی ہے کہ وہ ڈانٹ بھی برداشت نہ کر سکے، مچھر کا ڈنک بھی برداشت نہ کر سکے، اگربتی اور سگریٹ کا چٹکا ہی برداشت نہ کر سکے، لیکن کتنا بڑا عذاب مول لے رہی انہیں خود کو پتہ نہیں ہے۔ کعب احبار کہتے ہیں امیر المومنین جب جہنم کو کھینچ کر 70,000 لگامیں ڈال کر لایا جائے گا تو اس وقت حضرت عیسیٰ کلمۃ اللہ روح اللہ، عیسیٰ علیہ السلام، کماری مریم، بطول مریم سے پیدا ہونے والے عیسیٰ اللہ کی بارگاہ میں گھٹنے زمین پہ رکھ کر عرض کریں گے اے اللہ، آج عیسیٰ اپنی ماں کے لیے بھی کچھ نہیں مانگتا، کہیں گے مولا میں اپنی ماں مریم کے لیے بھی کچھ نہیں مانگتا، مجھے آج مریم کے لیے بھی کچھ نہ دے بلکہ آج مجھے امان دے دے، بس میں اپنی نجات اور امان چاہتا ہوں۔ یہ ان کی شان ہوگی اللہ کے خوف اور خشیت میں۔ فاروق اعظم رو پڑے اور بہت روئے، اسی پہ بس نہیں کیا۔ کعب احبار کہتے ہیں امیر المومنین جب جہنم لائی جائے گی نا تو جہنم کا منہ، اب دھیان سے سننا، جہنم کا منہ بیل کے ایک ناک کے سوراخ کے اتنا کھولا جائے گا قیامت کے دن۔ یہ میدان محشر ہے جس کی تیاری کے لیے کہا جاتا ہے۔ اور یاد رکھنا ایمان والو، جس کا عمل اللہ کے لیے جتنا خالص ہوگا اس کو اتنی راحت ہوگی، اتنا آرام ہوگا، ورنہ کوئی پرسان حال نہیں، ورنہ کوئی پرسان حال نہیں۔ حضرت کعب احبار کہتے ہیں امیر المومنین بیل کے ناک کے ایک سوراخ کی طرح جب جہنم قیامت کے دن کھولا جائے گا، کتنا؟ ایک ناک، بیل کے ناک دیکھی اس کا ایک سوراخ، بیل کے ناک کے 2 سوراخ ہوتے ہیں، ایک سوراخ، اگر وہ ایک سوراخ کا اندازہ بتاؤں تو اتنا بتا سکتا ہوں کہ ایک 54 یا 58 کا جو سکہ آتا ہے اتنا ہی بڑا بیل کی ناک کا ایک سوراخ ہوتا ہے۔ کعب احبار کہتے ہیں امیر المومنین جب وہ بیل کی ناک کے سوراخ کے ایک سوراخ کے اتنا مشرق کی طرف اگر جہنم کا منہ کھولا جائے گا بیل کے ایک ناک کی سوراخ کی طرح، تو مغرب میں جتنے لوگ کھڑے ہوں گے، مغرب میں اس حرارت سے مشرق میں کھلے گا اس کا منہ، تو مغرب میں جو لوگ کھڑے ہوں گے ان لوگوں کے بھیجے ان کے سروں میں ایسے کھولنے لگیں گے جیسے چولہے پہ رکھی ہوئی ہانڈی کے اندر پانی کھولنے لگتا ہے۔
اور وہ کھول کھول کر کے ان کے پیروں پہ گریں گے. ناک سے بھیجا بہ رہا ہوگا, کان سے بھیجا بہ رہا ہوگا. یہ کیفیت ہوگی. اس دن کے لیے ہم نے کیا تیاری کی ہے. اللہ اکبر. اسی لیے میرے امام کہتے ہیں راہ پرخار ہے, کیا ہونا ہے, پاؤں افگار ہے, کیا ہونا ہے, میں تیرے بیمار کو میرے عیسیٰ گشت لگاتار ہے, کیا ہونا ہے, دل ہمیں تم سے لگانا ہی نہ تھا, اب سفر بار ہے, کیا ہونا ہے. اللہ اکبر. کل وہاں دید کا دن اور یہاں آنکھ بیکار ہے, کیا ہونا ہے. میری بہنوں ذرا سوچو. یہ تو میں نے ایک روایت پڑھی, ابھی روایت کا اور حصہ باقی ہے, لیکن ٹائم ختم ہونے کے قریب. بس تھوڑی سی بات اور سن لیں, پھر میں اپنی گفتگو مکمل کر دوں. مجھے جو ٹائم دیا گیا تھا اس میں سے صرف 15 منٹ بچے ہیں, اپنی بات پوری کر لوں. اے میری بہنوں, ایسا ہے میدان محشر, ایسا ہے قیامت کا دن, اور اس دن کا حال یہ ہے زمین شعلے اگل رہی ہے, آسمان آگ برسا رہا ہے. اللہ کی شان یہ ہے اس دن اللہ پاک ایسی غیرت اور ایسے جلال کا اظہار کرے گا. میرے اور تمہارے سچے نبی نے فرمایا نہ اس سے پہلے اللہ نے اتنا جلال کا اظہار کیا, نہ اس کے بعد اتنے جلال کا اظہار کیا جائے گا. کسی نبی کی اللہ کی بارگاہ میں حاضری کی ہمت نہ ہوگی. اللہ اکبر. کوئی نبی خدا کی بارگاہ میں حاضر کریں گے, نہ حضرت آدم, نہ حضرت نوح, نہ حضرت موسیٰ, نہ حضرت عیسیٰ, نہ حضرت داؤد, نہ حضرت ایوب, نہ ذوالکفل, نہ عزیر. کی بارگاہ میں حاضری کی ہمت نہ کریں گے سوائے ایک ہستی کے, اور وہ ہستی کوئی اور نہیں ہے, وہ ہستی میرے اور آپ کی آقا سید العالمین قائد المرسلین محمد الرسول اللہ ارواحنا فدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہستی ہے. لیکن عنوان وہ ایک الگ سا ہے. لیکن اللہ حضرت جبریل جیسا فرشتہ, حضرت میکائیل جیسے فرشتے, اسرافیل و اسرائیل جیسی ہستیاں خاموش کھڑی ہوگی, چپ کھڑے ہوں گے. قرآن اس منظر کو یوں بیان کرتا ہے یوم یقوم الروح والملائکہ صفا لا یتکلمون الا من اذن. اس دن جبریل اور سارے فرشتے صف بصف اللہ کی ہیبت سے کانپ رہے ہوں گے, کانپتے کھڑے ہوں گے. ان میں بھی کسی کو کلام کرنے کی جرت نہیں. جبریل فرشتوں کے سردار ہے, سید الملائکہ ہے, روح الامین ہے, روح القدس ہے. اس کے باوجود بھی ان کو کلام کرنے کی ہمت نہیں ہو رہی ہوگی. اس دن کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. اس دن تمہارے منہ پر اللہ مہر لگا دے گا اور تمہارے اعضاء گواہی دیں گے کہ تم نے کیا کیا کرتوت کیے تھے. سب سے چھپ کر پاپ کرنے والوں, سب سے چھپ کر جرائم کرنے والوں, سب سے چھپ کر گناہ کرنے والوں, رات کے پاپیوں اور دن کے متقیوں, رات کے جرائم کرنے والوں اور دن کے نیک اور پرہیزگاروں, سنو میرے اللہ نے فرمایا حدیث قدسی ہے جو دن کا پرہیزگار اور رات کا پاپی ہوتا ہے, یعنی جو تنہائیوں میں, رات کی تنہائیوں میں جو گناہ کرتا ہے, اللہ فرماتا ہے وہ میرے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہے, مجھے وہ اعلان جنگ کا چیلنج کرتا ہے, اور جو مجھے جنگ کا چیلنج کرے میں اس کو تباہ و برباد کر دیتا ہوں. میری بہنوں, میں یہ نہیں کہتا کہ اجتماع میں آنے والی ساری عورتیں بری ہیں یا ساری بچیاں بری ہیں. برے لوگ تو اجتماع میں آتے ہی نہیں, آپ بہت اچھے لوگ ہو, لیکن کون کیا ہے وہ اپنے آپ کو بہتر جانتا ہے. اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن, اپنا تو بن. میری بہنوں, نہ میرے جسم میں اتنی طاقت ہے نہ آپ کے جسم میں اتنی طاقت ہے کہ اللہ کے عذاب کو ہم برداشت کر سکیں. خدا کے لیے اپنی تنہائیوں کو سوچو, اپنی راتوں کو سوچو, اپنے دنوں کو سوچو. ہم کیا نہیں کرتے. شادی کا موقع تو گناہ کریں, میت کا موقع تو گناہ کریں, بچے کی ختنہ کا موقع تو گناہ کریں. آپ بتائیں نا, زندگی میں گناہ کے سوا اور ہے کیا, زندگی میں پاپ کے سوا اور ہے کیا, زندگی میں جرائم کے سوا اور ہے کیا. ہم نے تیاری کی آخرت کی, نہیں تیاری کی. آج سنی دعوت اسلامی کے اس اجتماع میں اپنے اللہ کی بارگاہ میں رو لو, اپنے اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا لو, اپنے اللہ کی بارگاہ میں معافی مانگ لو. یاد رکھنا اگر کسی اور کے سامنے انسان روئے گڑ گڑائے تو وہ بزدل کہلاتا ہے. مثال کے طور پر کسی بھی
طاقتور کے سامنے آپ گڑ گڑائیں گے، ہاتھ جوڑیں گے، روئیں گے، معافی مانگیں گے تو لوگ مذاق اڑائیں گے، گڑ گڑائیں گے تو بزدل کہلائیں گے. لیکن ایک میرے اللہ کی بارگاہ ہے، وہاں جو گڑ گڑا لیتا ہے وہ بزدل نہیں ہوتا بلکہ وہ اللہ کا سچا بن. سنو، کسی کے بھی دروازے کے قریب جانا اتنا آسان نہیں ہے جتنا میرے اللہ کے دروازے کے قریب آنا. اللہ فرماتا ہے میرے اللہ کے سوا کسی اور کی یہ شان نہیں ہے، یہ میرے اللہ کی شان ہے. میرا اللہ فرماتا ہے جو میری طرف چل کر آتے ہیں میری رحمتیں ان کی طرف دوڑ کر کے جاتی ہے. اللہ اکبر. آؤ دوسروں سے دل لگانے والوں اپنے اللہ سے دل لگائیں، اس خدا سے پیار کریں جو کروڑوں ماؤں سے زیادہ ہم سے پیار کرتا ہے. اس اللہ سے اپنا رشتہ جوڑیں جس اللہ سے رشتہ جوڑنے کے لیے مصطفیٰ جان رحمت زمین پر تشریف لائے تھے. لیکن یاد رکھنا جب تک گناہوں کے دلدل میں ڈوبی رہو گی میری بہنوں، اس وقت تک خدا کا قرب نصیب نہیں ہو سکتا، اس وقت تک رسول اللہ کا قرب نصیب نہیں ہو سکتا.